अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शमशाद है और आज हम अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक ऐसे नबी थे जिनको अल्लाह ने बहुत आजमाया, पर अय्यूब अलैहिस्सलाम ने इतना बेहतरीन सब्र किया कि उसकी मिसाल अल्लाह ने कुरान पाक में दी है। आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रोफेट अय्यूब अलैहिस्सलाम की रियल स्टोरी। अय्यूब अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वंशजों में से थे। आपकी माँ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थीं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अत्यंत सच्चे, बुराइयों से दूर, अल्लाह ताला से डरने वाले एक आदर्श इंसान थे। वो हर वक्त अल्लाह की याद में मशगूल रहते और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहते। अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा मालदार थे। अल्लाह ताला ने उन्हें धन संपत्ति, भव्य महल, नौकर चाकर और अनेक संतानों और बहुत ज़्यादा नेमतों से नवाजा था। उनके पास बेशुमार भेड़ बकरियां थीं। अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत सारी ज़मीन और जायदाद भी अता की थी। अय्यूब अलैहिस्सलाम कारोबार करते थे। उनका व्यापार दूर दूर तक फैला हुआ था। अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत सारी औलाद भी अता फरमाई थी। उनके 7 बेटे और 7 बेटियां थीं, जो सब आप पर आने वाली आजमाइश के दिनों में मृत्यु को प्राप्त हो गई थी। अल्लाह ताला ने जब उनकी आजमाइश अर्थात परीक्षा समाप्त की तो उनको और अधिक संतान प्रदान की। एक रिवायत के अनुसार आपको 27 बेटे और बेटियां हुईं। अय्यूब अलैहिस्सलाम खुद भी सेहतमंद और बहुत ताकतवर थे। उनके बहुत सारे दोस्त भी थे। हर कोई अय्यूब अलैहिस्सलाम से दोस्ती रखना चाहता था। अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत माल, दौलत, ज़मीन, जायदाद, मवेशी, ग़ुलाम और औलाद जैसी बेशुमार नेमतों से नवाजा था। इस धरती पर अय्यूब अलैहिस्सलाम नेमतों से मालामाल शख्स थे। फिर अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम की परीक्षा ली तो आने वाले लोगों के लिए अय्यूब अलैहिस्सलाम सब्र की एक मिसाल बन गए। परीक्षा के समय अल्लाह ने उनसे सारी चीज़ें वापस ले ली। उनका सारा कारोबार बंद हो गया और सब माल ख़त्म हो गया, यहाँ तक कि अय्यूब अलैहिस्सलाम फ़कीर हो गए। अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी ही में उनकी सारी औलाद मर गई। औलाद का खो जाना बहुत बड़ा गम होता है। अय्यूब अलैहिस्सलाम के 7 बेटे और 7 बेटियां उनके सामने मृत्यु को प्राप्त हो गए। यही नहीं, उनके सारे जानवर और मवेशी भी समाप्त हो गए। इसके साथ साथ अय्यूब अलैहिस्सलाम से उनकी सेहत भी छीन ली गई और उन्हें तरह तरह की बीमारियों ने घेर लिया। बीमारी इस कदर विकराल थी कि अय्यूब अलैहिस्सलाम के दिल और ज़ुबान को छोड़कर कोई भी अंग सही सलामत न बचा। यहाँ तक कि उनके शरीर पर बड़े बड़े फोड़े निकल आए जिनमें कीड़े पड़ गए थे। वो चलने फिरने से भी मजबूर हो गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के शरीर के सारे मांस झड़ गए थे और केवल हड्डियाँ और मांसपेशियाँ ही बची थीं। परीक्षा तब अपने चरम सीमा पर पहुंच गई जब उनके सारे दोस्त, रिश्तेदार उनका साथ छोड़ गए। अय्यूब अलैहिस्सलाम की खिदमत के लिए बस उनकी बीवी रह गई। वो बहुत वफादार बीवी थी। वो अय्यूब अलैहिस्सलाम की खिदमत करती थी, उन्हें खिलाती पिलाती थी और उन्हें नहलाती भी थी। फिर नौबत यहाँ तक पहुँची कि सारा माल बिल्कुल ख़त्म हो गया, बेचने के लिए भी कुछ नहीं बचा था। फिर अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने लोगों के घरों में नौकरानी का काम करना शुरू किया ताकि कुछ कमा कर ला सकें और अपने शौहर की दवाई और खिदमत पर खर्च कर सकें। एक दिन उनके 2 भाई उन्हें देखने के लिए आए, लेकिन बदबू के कारण वो उनके पास नहीं जा सके और दूर ही खड़े रहे। फिर एक ने दूसरे से कहा, यदि अल्लाह ताला को अय्यूब में कोई अच्छाई या गुण मालूम होता तो वो इसे इस तरह से कष्ट न देता। इससे अय्यूब अलैहिस्सलाम इतने दुखी हुए कि वो पहले कभी किसी बात से इतना दुखी नहीं हुए थे। अय्यूब अलैहिस्सलाम की ये परीक्षा 1-2 महीने नहीं बल्कि पूरे 12 साल जारी रही। एक रिवायत के मुताबिक परीक्षा का यह अरसा 18 साल था। अय्यूब अलैहिस्सलाम इतने लंबे अरसे तक सब्र करते रहे। उन्होंने कभी किसी से शिकवा शिकायत तक नहीं किया। साल दर साल ऐसे ही गुजरते रहे। अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने उनसे कहा कि आप अल्लाह के रसूल हैं, अगर आप अल्लाह से दुआ करें तो वो आपकी बीमारी को ख़त्म कर देगा और आपके हालात को बदल देगा। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से फरमाया
میں 70 سال سے صحت مند ہوں، اس لیے کم سے کم اللہ کے لیے 70 سال تک صبر کرو۔ اور فرمایا مجھے اللہ سے دعا کرتے ہوئے شرم آتی ہے، کیونکہ جتنا عرصہ خوشحالی میں رہا ابھی اتنا عرصہ بیماری اور غریبی میں نہیں گزرا، اس لیے میں ابھی یہ دعا نہیں کروں گا کہ اللہ مجھے شفا عطا کر دے یا میری اس حالت کو بدل دے جب تک 70 سال نہ گزر جائیں۔ جس طرح میں نے خوشحالی میں 70 سال گزارے ہیں، اسی طرح میں 70 سال اس بیماری اور غریبی پر صبر کرتا رہوں گا۔ یہ سن کر ایوب علیہ السلام کی بیوی مایوس ہو گئیں، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ اگر ایوب علیہ السلام اللہ سے دعا کر لیں تو یہ آزمائش فوراً ختم ہو جائے گی۔ اب نوبت یہاں تک آ گئی تھی کہ لوگوں نے ایوب علیہ السلام کی بیوی کو کام دینے سے انکار کرنا اس ڈر سے شروع کر دیا کہ کہیں ایوب علیہ السلام کی بیماری ان کی بیوی کے ذریعے ان لوگوں کو بھی نہ لگ جائے۔ حالات اتنے خراب تھے کہ ایک دن ایوب علیہ السلام کی بیوی کو اپنے بال کاٹ کر بیچنے پڑے تاکہ انہیں گھر خرچ کے لیے کچھ پیسے مل جائیں۔ یہ دیکھ کر ایوب علیہ السلام کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی اور انہوں نے اللہ سے دعا کی، یا اللہ مجھے بیماری لگ گئی ہے اور تو رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، مجھے پریکشا نے آ گھیرا ہے اور تو بہت بڑا رحم کرنے والا ہے، میری حالت کو تو ہی بہتر جاننے والا ہے۔ اللہ نے ایوب علیہ السلام کی دعا کو فوراً قبول کر لیا اور ان کی پریکشا ختم کر دی۔ پہلے بھی ایسے کتنے موقع آئے تھے کہ آپ دعا کرتے تو فوراً قبول ہو جاتی، مگر ایوب علیہ السلام نے اپنی آزمائش پر صبر کیا۔ اس لیے صبر کی مثال جب بھی دی جاتی ہے تو صبر ایوب علیہ السلام کا ذکر ہوتا ہے۔ اللہ نے ایوب علیہ السلام سے فرمایا اپنا پیر زمین پر مارو۔ تب ایوب علیہ السلام نے زمین پر پیر مارا اور ایک جھرنا پھوٹ پڑا۔ جب انہوں نے اس پانی سے اسنان کیا تو ان کے جسم کے باہر کی بیماری ختم ہو گئی، اور جب انہوں نے وہ پانی پی لیا تو جسم کے اندر سے بیماری ختم ہو گئی۔ ایوب علیہ السلام پھر سے صحت مند ہو گئے جیسے پہلے ہوا کرتے تھے۔ جب ان کی بیوی واپس گھر آئی تو وہ انہیں بالکل پہچان نہیں پائی۔ ان سے پوچھنے لگی کیا آپ نے اللہ کے نبی اور میرے پتی یعنی کسی بیمار ویکتی کو دیکھا ہے؟ اللہ کی قسم جب میرے پتی سوستھ تھے تو بالکل آپ جیسے تھے، میں نے آپ سے بڑھ کر ان سے ملتا جلتا آدمی آج تک نہیں دیکھا۔ اس پر ایوب علیہ السلام بولے کیا تم نے مجھے پہچانا نہیں؟ آپ کی بیوی نے حیران ہو کر پوچھا آپ کون ہیں؟ تب وہ بولے میں ایوب ہوں۔ ان کی بیوی نے کہا سبحان اللہ، اس کا مطلب ہے کہ بیماری ختم ہو گئی، اللہ تعالیٰ کا احسان ہو گیا۔ اللہ نے ایوب علیہ السلام کی بیوی کی بھی جوانی لوٹا دی، کیونکہ انہوں نے بھی اللہ کی پریکشا پر بہترین صبر کیا تھا۔ اس کے بعد اللہ نے انہیں پھر سے اولاد عطا کری۔ ان کے یہاں 27 بیٹے بیٹیاں ہوئے۔ اللہ نے ایوب علیہ السلام کی جوانی اور صحت واپس کر دی، مال اور دولت واپس کر دیا، خاندان اور اولاد پھر سے عطا کر دیے۔ اللہ جسے چاہے اس کی پریکشا لیتا ہے اور جسے چاہے اسے پردان کرتا ہے، اور اگر اللہ کچھ لے لے تو اس سے بہتر عطا کرتا ہے۔ کٹھنائیوں، پریکشاؤں، کشٹوں اور پیڑاؤں کا سامنا کرتے ہوئے حضرت ایوب علیہ السلام صبر اور شکر کی ایک مثال ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں صبر اور شکر کا ایسا درجہ دیا کہ ایوب علیہ السلام کا صبر دنیا بھر کے لوگوں کے لیے پرکاش کی ایک کرن بن گیا۔ جیسے جیسے اللہ تعالیٰ نے ان کی پریکشائیں بڑھائیں، ان کی عبادت اور تپسیا بھی بڑھتی گئی، اس حد تک کہ صبح اور شام کا ہر پل اللہ کی یاد میں بیتتا تھا۔ پوتر قرآن میں وبھن استھانوں پر کٹھنائیوں اور پیڑاؤں کا سامنا کرنے میں صبر رکھنے والوں کو انگنت پرسکار کا وعدہ کیا گیا ہے۔ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ تھا ایوب علیہ السلام کا واقعہ۔ ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔